सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजम सवाती साहब का ये कहना कि उन्होंने इमरान खान के बिहाफ पर, उसके कहने पर जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की, राब्तों की कोशिश की और आगे से दरवाजे नहीं खुले, इसमें किसी को हैरत नहीं होनी चाहिए। देखिए, अगर आर्मी चीफ ने इमरान खान के किसी बात का जवाब देना होगा या कोई पैगाम पहुंचाना होगा या कोई वसूल करना होगा, वसूल भी करना होगा, तो वो आजम सवाती जैसे ढोल को अपने मीटिंग के लिए बुलाएंगे, राब्ता करेंगे। और भाई, उनके पास एक नहीं, उनके पास दर्जनों ऐसे जराए हैं कि पैगाम बराह रास्त आ भी सकता है, वसूल भी किया जा सकता है, और उसके लिए ऐसे चैनल्स हैं कि किसी को कानो कान खबर नहीं होगी। आजम सवाती तो ढोल है, वो ढोल के जरिए अपने पैगाम वसूल करें और ढोल बजाता रहे। देखिए, पाकिस्तान में इस वक्त दो नाम बिकते हैं, इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर। अब आप जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान का नाम लीजिए, यही मीडिया की दुकानों पे बिकता है। यही दो नाम जो हैं ये सियासतदान बेचते हैं। यही दो नाम, जिसको भी तवज्जो हासिल करनी होती है अपने पकौड़े बेचने के लिए, वो इन दो नामों से अपनी बात शुरू करता है और उसके बाद अपनी खिदमत पेश कर देता है कि जनाब मैंने तो ये कोशिश की थी, या मैंने फलां कोशिश की थी, या मैं कर रहा हूं। ये वो अपना सौदा बेचने के लिए इन दो नामों का इस्तेमाल होता है। वरना कोई, देखिए, बात ये होती है कि कोई भी राब्ता बहाल अगर हो दो बड़ी शख्सियात के माबैन, तो किसकी नीयत कैसी है उसका अंदाजा तो उस इंतखाब से हो जाता है जो जरिया होता है। यानी किस आदमी का इंतखाब किया गया है पैगाम पहुंचाने के लिए या वसूल करने के लिए, वो आधा जो है वो मामला, वो तो उस इंतखाब पे ही खुल जाता है कि आदमी जिसका इंतखाब हुआ है पैगाम के लिए, वो आदमी क्या है। तो आजम सवाती की आपको ये हैसियत लगती है कि आजम सवाती यानी इमरान खान आजम सवाती से कहेगा, या आर्मी चीफ जो है वो आजम सवाती से मिलेंगे? वो खुदा का खौफ करना चाहिए। तो आजम सवाती इस तरह की बातें करते रहे, ठीक है, उनको तवज्जो हासिल करनी है। उनको अगर वो इस तरह का बयान ना देते तो जाहिर है मैं भी इस तरह तबसरा ना कर रहा होता, ना आप सुन रहे होते। तो ये दो नाम हैं जो बिक रहे हैं, यही बिकते रहेंगे। अभी फिलहाल तो यही लग रहा है, लेकिन क्या ऐसा होना चाहिए, ये अब एक दूसरी बात है। तो उसका जवाब ये है कि नहीं होना चाहिए। सियासत कभी भी बंद गली में नहीं जानी चाहिए। और इंडिया से तो हमारी जंगें हैं, उसके बावजूद हम बात करते हैं। अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात उतार चढ़ाव सबके इल्म में है, लेकिन अब बात कर रहे हैं ना, अटैक भी किया, नुमाइंदा भी भेजा, गुफ्तगू भी हो रही है। ईरान के साथ अभी आपने देखा, उन्होंने हम पे अटैक कर दिया, हमने ईरान पे अटैक कर दिया, उसके बाद मुलाकातें हुई ना, राब्ते हैं। तो जब आप, क्योंकि हमसाए हम तब्दील नहीं कर सकते, इसमें कोई कोई गैर मामूली बात नहीं है। तो अगर हम बैरूनी कुव्वतों के साथ रास्ते निकाल सकते हैं बात करने के, तो जो मुल्क के अंदर लोग हैं क्यों नहीं आपस में बात कर सकते? सो ये डेडलॉक नहीं होना चाहिए। एस्टैब्लिशमेंट के और इमरान खान के राब्ते अव्वल तो किसी ना किसी सतह पे होंगे, लेकिन अगर नहीं है तो होने जरूर चाहिए। देखिए, ईद के बाद जो एहतजाजी तहरीक का ऐलान है वो मुराद सईद करें या उससे पहले इमरान खान ने किया था, अब जाहिर है जिंदा रहने के लिए उन्हें कोई ना कोई हरकत, कोई ना कोई खबर, कोई ना कोई एक्टिविटी वो चाहिए। तो इसको उसी तरह देखना चाहिए। पीटीआई में तो कोई ऐसी ताकत अब दमखम नहीं है, वो खुद भी जानते हैं कि कोई एहतजाजी तहरीक चला के वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते मौजूदा निज़ाम का। ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि वो खबरों में रहेंगे, यही बस उनका हुनर है। पख्तूनख्वा एक गरीब जंगसदा सूबा है, उसके सरकारी वसाइल का इस्तेमाल है बड़ी बेरहमी से, वो हो जाएगा। लेकिन असल जो है मामला, देखिए, पाकिस्तान इस वक्त जिस कहना चाहिए एक आतिश फिशा के धाने पर है ना, उस आतिश फिशा के अंदर जो लावा है वो पीटीआई नहीं है, वो लावा है लोगों की अपनी महरूमियों का, उनके दुखों का, उनके दर्द का, बेरोजगारी का, सेहत के जो सहूलियात हैं उनके ना होने का, मुस्तकबिल में गैर यकीनी का दुख, कारोबार की तबाही का दुख, अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो दुख, महरूमियों का दुख, वो है असल लावा। पीटीआई कोई चीज नहीं है जिससे निजाम को खौफ है या मुल्क को खौफ है या होना चाहिए। असल जो खौफ सबको मुश्तरका तौर पे, पूरी जो एक अपोजिशन हो, हुकूमत हो, जो भी अशराफिया है पाकिस्तान की, उसको अगर फिक्र होना चाहिए तो वो ये होना चाहिए कि
جو حالات کے آتش فشاں کے جس دانے پر اس وقت پورا معاشرہ بیٹھا ہوا ہے بوائلنگ پوائنٹ پہ، اس کی جو ریزنز ہیں وہ اور ہیں. وہ اگر اکٹھی ہو گئی، وہ اگر یعنی اکٹھی ہو گئی اور کسی طریقے سے وہ ایک راستہ ان کو مل گیا، وہ خطرہ ہو سکتا ہے. اب اس کے لیے آپ بلوچستان کی حالات دیکھ لیجئے، پختونخوا کے دیکھ لیجئے، آزاد کشمیر کے دیکھ لیجئے، گلگت بلتستان کے دیکھ لیجئے، سندھ میں دیکھ لیجئے، اور پنجاب کی پولیٹیکل جو ایک انریسٹ ہے اس کو دیکھ لیجئے. اب ان تمام کی وجوہ اپنی اپنی ہے. یعنی گلگت بلتستان یا آزاد کشمیر یا بلوچستان میں جو بے چینی ہے اس میں پی ٹی آئی یا عمران خان کا تو کوئی لینا دینا کچھ نہیں ہے. سندھ میں مثال کے طور پہ جو آوازیں بلند ہو رہی ہیں اس وقت، اس میں عمران خان تو کہیں نظر ہی نہیں آتا. لوگ اپنے اپنے مسائل کی وجہ سے ایک بے چینی کا شکار ہیں، اپنے دکھوں اپنی پریشانیوں، ان کی ریزنز مختلف ہیں. لیکن اگر یہ کسی ایک پوائنٹ پر اکٹھا ہو کے لوگ نکل آئے، اگر نکل آئے، تو وہ ہے وجہ جس سے ظاہر ہے کہ سب کو خطرہ ہونا بھی چاہیے، اور اصل خطرہ ہے بھی وہی. پی ٹی آئی جو ہے نا، یہ بس ایک چسکے بازی ہے گفتگو کے لیے، گپ شپ کے لیے، لیکن اصل خطرہ پی ٹی آئی نہیں ہے. دیکھیے، ایک طرف جو پی ٹی آئی کے ہاکس ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ حکومت ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے جو عمران خان سے مذاکرات چاہتی ہے یا اس کی کوشش کر رہی ہے. دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے خود ساختہ ترجمان بھی ہیں، کچھ ترجمان بھی ہیں. وہ ان کا دعویٰ بالکل دوسرا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ مذاکرات کی منت کر رہا ہے، سماجت کر رہا ہے، یا پی ٹی آئی ہے جو چاہتی ہے مذاکرات ہو جائے. تو ظاہر ہے کہ یہ دو جو متحارب دھڑے ہیں، دونوں کی جانب سے اس طرح کے دعوے آنا، اس میں کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے. ان کو یہی کرنا چاہیے. That's what they are supposed to do. لیکن ذرا دعووں سے نکل کے عملی شکل دیکھ لیجئے کہ عملی شکل کیا ہے. عملی شکل یہ ہے کہ ایک طرف حکومت ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، جو پاکستان کو اس وقت کنٹرول کرتی ہے، کر رہی ہے، اور پاکستان کی کوئی بھی پالیسی ہو، یعنی فورن ہو، اکنامک ہو، لا اینڈ آرڈر سے متعلق ہو، ٹیکس کی ہو، ریلیف کی ہو، جو بھی ہو، وہ سارا کچھ کنٹرول حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے. کاروباری زندگی ملک میں عام طور پر معمول کے مطابق چل رہا ہے. دفاتر کھل رہے ہیں، سرکاری ہوں یا پرائیویٹ ہوں، دکانیں کھل رہی ہیں، فیکٹریاں کھل رہی ہیں، لوگ کام پہ جا رہے ہیں، لوگ کام پہ سے آ رہے ہیں، اسکول یونیورسٹیز کھلی ہوئی ہیں، راستے کھلے ہوئے ہیں، ٹرینز چل رہی ہیں، جہاز چل رہے ہیں، ٹریفک رواں دواں ہے، ریسٹورینٹس، ہوٹلز، جو کاروباری زندگی معمول کے مطابق ہے وہ رواں دواں ہے. جس کو کنٹرول کون کر رہا ہے؟ حکومتیں کر رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے. تو ایک طرف تو یہ صورتحال ہے، یہ عملی صورتحال ہے. دوسری طرف پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی گروپس میں اس وقت تتر بتر ہے. ان کے لیڈر ایک دوسرے پر یعنی گریبان پھاڑنے پر پہنچے ہوئے ہیں. ان کا لیڈر جیل میں ہے، جس کو بہرحال وہ رہا نہیں کروا سکے ابھی تک. تو اب جب آپ عملی صورت کو دیکھ لیتے ہیں تو اس کے بعد یہ اندازہ کرنا مشکل نہیں ہے کہ مذاکرات کی ضرورت اصل میں کس کو ہے، ڈیسپریٹ کون ہے مذاکرات کے لیے. وہ جو سکون سے بیٹھا ہوا کاروبار زندگی چلا رہا ہے، یا وہ جن کا اشر برا ہوا ہے؟ یہ آپ طے کر لیجیے.